दुल्हन को हल्दी लगाना ये जायज़ है। उसकी वजह ये है कि जिस्मानी तौर पर भी उसके बड़े फ़ायदे हैं और नफ्सियाती तौर पर भी उसके बड़े फ़ायदे हैं। हल्दी से जिस्म की बदबू दूर होती है और उससे रंग भी निखरता है और दुल्हन को उसकी ज़रूरत होती है। तो ऐसी सूरत में हल्दी लगाई जा सकती है, लेकिन हल्दी लगाने का जो तरीक़ा आपके यहाँ या मुल्क हिंदुस्तान में राइज है वो तरीक़ा गलत है कि एक लड़की को कई औरतें मिल करके उसके बदन पर हल्दी मलती है। अगर दूसरी औरत चेहरे पर और आज़ाए वज़ू पर यानी कोहनियों तक हाथ पर और पैर पर अगर मले तो इतना ठीक है, लेकिन हमारे इलाके में हमें पता है, आपके इलाके का नहीं मालूम, औरतें जो है वो उस दुल्हन के पूरे जिस्म पे हल्दी मलती अपने हाथ से। तो एक औरत जैसे एक मर्द जैसे दूसरे मर्द से अपना सतर छुपाना मर्द के लिए ये फ़र्ज़ है, नाफ से लेकर घुटने तक का हिस्सा, ऐसे ही औरत को अपना पूरा बदन दूसरों से, मर्द और औरतों से छुपाना फ़र्ज़ है। चेहरा और हाथ कोहनियों तक और पैर टखनों तक ये दूसरी औरतों से छुपाना, यानी कोहनी के ऊपर का हिस्सा, चेहरे के अलावा हथेलियों के अलावा और ये जो पैर के टखने हैं उसके अलावा का हिस्सा, ये औरतों से भी छुपाना फ़र्ज़ है, क्योंकि औरत का पूरा जिस्म औरत है। तो इसलिए औरतों को चाहिए कि वो औरत के जिस्म पर हल्दी अपने हाथ से न मले। जिसकी शादी है वो अपने हाथ से ही अगर अपने जिस्म पे हल्दी मलती है तो जायज़ है, और अगर औरतें उसके जिस्म पर अपने हाथ से मलती है तो नाजायज़ है। लेकिन फ़ी नफ्स ही हल्दी अगर लगाई जाए अपने हाथ से अपने जिस्म पर तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, बल्कि लगाना चाहिए, इसलिए कि वो लड़की जहाँ जा रही है शौहर से उसकी पहली मुलाकात होगी, इसलिए वो जितनी नफासत के साथ जाएगी, नज़ाफ़त के साथ जाएगी, उसकी आइंदा की ज़िंदगी उतनी बेहतर होगी। हुज़ूर, एक बात यहाँ पर लोगों में ये मशहूर है कि अगर किसी का इंतकाल हो जाता है तो कहते हैं कि जब तक कि चहलुम नहीं हो जाता है, 40 दिन मुकम्मल नहीं हो जाते हैं, निकाह नहीं करना चाहिए, घर में फातिहा नहीं दिलाना चाहिए, 11वीं नहीं करना चाहिए, गरीब नवाज की छठी शरीफ नहीं करना चाहिए। तो क्या हुजूर जब तक कि चहलुम नहीं हो जाता है क्या कर सकते, क्या निकाह नहीं कर सकते? रुक जाएं मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपने वीडियो को प्ले कर ही दिए हैं तो सैयद अमीनुल कादरी साहब के जुबान से बयानात को समात करके जाइएगा। क्या शादी में हल्दी लगाना जायज़ है या हराम है? इस्लाम इसके लिए क्या कहता है? क्या लड़का या लड़की का जब शादी होता है तो क्या लड़का हल्दी लगा सकता है, लड़की हल्दी लगा सकती है? क्या सही है या गलत है, जायज़ है या हराम है? चलिए यह सब मालूम करने के लिए हम और आप दोनों मिलकर सैयद अमीनुल कादरी साहब के जुबान से बयानात को समात कर लेते हैं कि मुसलमानों को शादी में हल्दी लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, इसकी हकीकत क्या है, सच्चाई क्या है, चलिए जानते हैं। जो लोग इस तरह की बात करते हैं कि मैयत के बाद 40 दिन तक कुछ नहीं कर सकते, हम उनसे पूछते हैं क्या वो नमाज नहीं पढ़ सकते घर में? जाहिर सी बात है, मैयत होने के बाद क्या नमाज नहीं पढ़ सकते? बिल्कुल पढ़ सकते। तो जब मैयत होने के बाद फ़र्ज़ नमाज पढ़ी जा सकती है घर में, तो नफ़ल 11वीं और फातिहा क्यों नहीं दी जा सकती? तो इसकी तो बिल्कुल इजाज़त है। रही बात निकाह की, तो लोग शौक़ करते हैं। अल्लाह के हबीब मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी भी मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करना जायज़ नहीं, यानी गम मनाना जायज़ नहीं है, सिवाय औरत को कि औरत अपने शौहर की मैयत पर 4 महीना 10 दिन तक सोग कर सकती है, और बाकी दूसरे लोग किसी भी मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करें तो ये नाजायज़ वो गुनाह है। तो इसलिए शादी भी हो सकती है, फातिहा भी हो सकती है, खतना भी हो सकती है, हर खुशी का काम आप 3 दिन के बाद करना चाहें तो कर सकते हैं। 40 दिन तक न करना ये खालिस जहालत है और ये बुरी बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसी के ज़मीन में हुजूर की बारगाह में एक सवाल ये है कि अपने ख़ानदान में कुछ लोग हैं कि वो साल 11वीं शरीफ मनाते हैं,
اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اگر اس سال ہم نے 11ویں نہیں منائی تو کوئی نہ کوئی مصیبت ہم پر آ پڑے گی. تو 11ویں منانے کے لیے قرضہ لے کر کے 11ویں مناتے ہیں، چاہے اس کے لیے انہیں سود سے ہی پیسہ لینا کیوں نہ پڑے، لے کر کے 11ویں مناتے ہیں. اور ان کا عقیدہ یہ بنا ہوا ہوتا ہے کہ اگر ہم 11ویں نہیں منائیں گے تو ہمارے گھر میں کوئی مصیبت آئے گی. تو اس طرح کا عقیدہ رکھنا اور قرض لے کر کے 11ویں شریف منانا یا چھٹی شریف منانا شرعاً کیسا ہے؟ یہ بھی نامناسب ہے. آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو مصیبت میں مبتلا ہو جائیں گے؟ فرض نماز چھوڑتے ہیں اور نفل 11ویں شریف کے لیے یہ سوچتے ہیں کہ نہیں کریں گے تو مصیبت میں مبتلا ہو جائیں گے. یہ ایک نفل کام ہے، اگر اللہ نے دیا ہے تو آپ کریں، اور اگر نہیں آپ کے پاس ہے تو قرض لے کر کے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ نفل ہے. نفل کے لیے قرض دار ہونا مناسب نہیں ہے. اور پھر معاذ اللہ اس پر طرفہ یہ کہ لوگ سود سے قرض لیتے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو سود لے اس پر بھی لعنت، جو سود دے اس پہ بھی لعنت، جو سود لکھے اس پہ بھی لعنت، جو گواہ بنے اس پہ بھی لعنت. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سود لینے اور دینے والوں پہ لعنت فرمائی ہے. تو آپ نے ایک نفل کام کے لیے اپنے سر لعنت لی، یہ کون سی عقل مندی؟ اس لیے اللہ دے تو کریں، اور اگر نہیں ہو تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ 11ویں کی دیگ پکائے. 11ویں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دیگ ہی پکے. 11ویں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 50-100 لوگ کو دعوت ہی ہو. 11ویں شریف کی نیاز شکر پر بھی ہو سکتی ہے، 11ویں شریف کی نیاز گڑ پر بھی ہو سکتی ہے، 11ویں شریف کی نیاز چنوں پر بھی ہو سکتی ہے، 11ویں شریف کی نیاز ایک گلاس پانی پر بھی ہو سکتی ہے. غوث پاک کی بارگاہ میں تمہاری بریانی اور دیگیں نہیں پہنچتی، غوث پاک کی بارگاہ میں تمہاری نیتیں اور محبت پہنچا کرتی ہے. اس لیے جتنی اچھی نیت سے کرو گے، ہمارے مٹکوں میں تو پانی موجود ہی رہتا ہے، تو پھر ہم سود لے کر کے 11ویں کیوں کریں؟ ایک گلاس پانی رکھ دیں اور اسی پر فاتحہ پڑھ دیں، ہو گئی 11ویں. 11ویں کے لیے کوئی لازمی ہے کہ ہم معاذ اللہ شوبازی ہی کریں؟ بلکہ اس سلسلے میں اپنی بہنوں کی اصلاح کے لیے ایک حکایت پڑھتا ہوں. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میرے والد بزرگوار حضرت شاہ عبد الرحیم دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ہر سال آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیاز 12ویں شریف میں کراتے تھے، ربیع الاول کی 12 تاریخ کو، اور پابندی سے کراتے تھے. ایک دن 12ویں شریف آ گئی اور آپ کے پاس نیاز کرنے کے لیے پیسے نہیں تھے، تو آپ بڑے پریشان ہوئے، اور شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے گھر میں بھنے ہوئے چنے تھے، اسی پہ فاتحہ پڑھ دی. اور صدمہ تھا کہ میں کوئی لذیذ اور کوئی اچھی ڈش نہیں بنا سکا اس مرتبہ 12ویں شریف پر میلاد کے موقع پر. آپ کی آنکھ لگی صدمے میں، تو آپ نے کیا دیکھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں اور وہی بھنے ہوئے چنے سرکار کے سامنے رکھے ہوئے ہیں. سرکار اپنے صحابہ سے کہتے ہیں، لو عبد الرحیم نے بہت محبت کے ساتھ بھیجا ہے. تو پتہ چلا کہ وہاں ڈش نہیں دیکھی جاتی، لذیذ پکوان نہیں دیکھے جاتے، وہاں تو دل کی عقیدت دیکھی جاتی ہے. دل کی عقیدت جتنی مضبوط ہوگی اتنا ہی وہاں مقبولیت ہوگی. اس سے پتہ چلا کہ جو لوگ نیاز اور فاتحہ سے منع کرتے ہیں کہ مت کرو مت کرو مت کرو، وہ جاہل لوگ ہیں. اور محدثین کا، اولیاء کا یہ طریقہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے نیاز فاتحہ کرتے آ رہے ہیں. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں برکتوں کا نزول ہو تو اللہ نے دیا ہے، تو ہم بھی غوث پاک کی، غریب نواز کی، پنجتن پاک کی، بزرگوں کی نیاز کریں تاکہ اس کی برکتیں اللہ ہمیں نصیحت فرمائیں.